बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सिटी न्यूज़ और आपका मेज़बान सफदर वसीम एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। तेज़ बारिशों और सैलाब की सूरत में जो ज़िला जंग बल्कि पूरे पाकिस्तान में नागहानी कुदरती आफात आई हुई हैं, आज उसको हमने फोकस करना है। और इस वक्त पूरे मुल्क की हालत बहुत ही ज़्यादा तशवीशनाक है, संजीदा है। अगर हम ज़िला जंग की बात करें तो ज़िला जंग सबसे ज़्यादा मुतासर हुआ है। दो दरियाओं के दरमियान दरिया चिनाब और झेलम के संगम में वाक़ ज़िला जंग और इसके मुख्तलिफ इलाके इस वक्त शदीद सैलाबी सूरत हाल से दो चार हैं। सैकड़ों देहात बहुत ज़्यादा मुतासर हुए हैं। किसानों की खड़ी फसलें तबाह हो चुकी हैं। किसान शदीद परेशान हैं, जबकि कारोबारी मामलात सारे ठप होकर रह गए हैं। और ये नागहानी आफत कब टलती है, कैसे टलती है, ये अल्लाह ताला से दुआ है कि जहाँ ज़रूरत है वहाँ बारिशों को अपने फजलो करम के साथ ले जाए, क्योंकि ये जो इंसान है बड़ा कमज़ोर है, नातमा है, ये अब मज़ीद बोझ उठाने के काबिल नहीं है। हमें मुसीबत की और इस मुश्किल की घड़ी में अपने इलाके, अपने साथियों का ख्याल रखना होगा। तो सबसे पहले आपको सैलाब और बारिशों से होने वाली तबाहकारी को कुछ मनाज़िर दिखाते हैं, उसके बाद मज़ीद इसके ऊपर बात करेंगे। जी नाज़रीन, हमने ज़िला के कुछ इलाकों के मनाजिर आपके सामने लाया कि किस तरह सैलाब और बारिश की तबाहकारियाँ जारी हैं और इन मुतासिरीन का कोई पुरसान हाल नहीं है। हम आपको ज़िला के सैलाब से मुतासिरीन से भी मिलाएंगे और इसके इलाके के जो मुंतखब नुमाइंदे हैं उनसे भी मिलाएंगे, उनका मौक़िफ़ आपके सामने रखेंगे और ये फ़ैसला आप पे छोड़ेंगे कि इस मुश्किल की घड़ी में आवाम के साथ कौन चल रहा है, कहाँ इस मुश्किल की घड़ी में कोताहियाँ हो रही हैं। तो इस वक्त हम मौजूद हैं सैलाब से मुतासर होने वाले उस इलाके में जहाँ किसानों की हज़ारों एकड़ खड़ी फसलें जो हैं वो तबाह हो गई हैं। लोगों के घरों में पानी दाखिल हो गया है। सैलाब से मुतासर होने वाले इन किसानों के जो चेहरे हैं वो मुरझाए हुए हैं। तो इनसे भी जानते हैं वो क्या कहते हैं कि उनके नुकसान जो हुआ है उनके पास कोई इमदादी टीमें पहुंची हैं या कोई हुकूमती नुमाइंदा भी पहुंचा है। इस बारे में यहाँ पर कुछ मुतासिरीन भी हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनसे भी बात करेंगे। सर अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। अच्छा बताएं, यहाँ पर कोई इमदादी टीमें भी पहुंची हैं और कितना पानी यहाँ पर है? भाई पानी की मिकदार तो आप देख रहे हैं, जिस जगह पे हम खड़े हैं यहाँ पे तकरीबन 7 से 8 फुट 10 फुट तक पानी है। ये बोट भी आप देख सकते हैं, ये बोट हमने अपनी मदद आपकी तरफ इधर रखी हुई है और लोग एक से दूसरे किनारे तरफ जा रहे हैं। पानी जो है यहाँ पे 7 से 8 फुट है और उसके अलावा हमारी फसलें का जो नुकसान है वो आपका कैमरामैन या अपनी टीम आपको दिखा देगी कि कितना नुकसान है। तकरीबन लाखों एकड़ पर खड़ी फसलें तबाह हो चुकी हैं, जिस पे हमारे करोड़ों रुपए के खर्चे थे। कुछ हमारे जो लोग थे उनके ठेके भी हैं, 50,000 रुपये 1 एकड़ का ठेका है। और फसलें जितनी भी हैं उस पर खर्चा जो था वो अब खाद या जो जगह पे हम मौजूद हैं ये कितनी दरिया से कितनी डिस्टेंस? दरिया से तकरीबन ये 4 किलोमीटर दूर है, किरण बलोचा। यहाँ पर क्या क्या नुकसान हुआ है अब तक? नुकसान तो आप फसलें जितनी थी वो तबाह हो चुकी हैं। धान की फसल थी वो तबाह हो चुकी है, उसके अलावा भैंस गाय वगैरह का जो चारा था वो भी तबाह हो चुका है। हुकूमती नुमाइंदों की तरफ से आपकी तरफ यहाँ पर कोई नहीं आया या ज़िले इंतजामी की जानिब से? ज़िले इंतज़ामिया सो रही है, उनका मीडिया वालों के साथ अच्छा होता है, वो उधर ही बैठे खबरें चला देते हैं। जी इंतज़ामिया फ़लाँ जगह पे फ़लाँ कर रही है, फ़लाँ का। आप एक वैद है जो सिटी न्यूज़ यहाँ पे पहुँचा है और वो आप देख रहे हैं कि कितना पानी आपने उधर से हमारे तक कितनी मुश्किलात जागी हैं यहाँ जब आप हमारे पास पहुँचे हैं। इंतज़ामिया बस सो रही है, उधर ही उन्हें जंग वाले मीडिया वाले एक दूसरे के साथ। सर मैं ये कहूँगा कि मौजूदा हुकूमत की मेहरबानी से अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारे पास अब दूसरी बार सैलाब आया है। ना कोई पिछले सैलाब में हमारी मदद करने के लिए आया था और ना ही कोई इस सैलाब में आया। और हाल ये है कि हमारी सभी फसलें ख़त्म हो गई हैं, धान ख़त्म हो गया, ज्वार ख़त्म हो गया और हमारे मवेशी जो हैं वो जलील हो रहे हैं। हम खुद जलील हो रहे हैं, हमारे सभी रास्ते बंद हो गए हैं और हुकूमत है कि उसको खबर तक नहीं है कि हम किस हाल में रह रहे हैं। भाई तकरीबन सारे मकान ढह गए। दरिया तकरीबन दरिया झेलम मेरा 4-5 किलोमीटर है। सारे मतलब डंगर है, कोई मतलब मर मुर गए, घर मकान ढह गए। हमने कर्जा चाहते अपना धान मतलब लाई है हिंदी वो सारी मतलब जरा है ना सारा कर्जा सिर ते चढ़ गया। सारी मिट्टी सारी खराब हो गई, तबाह हो गई, तो पट्ठे खराब हो गए, सब्जियां खराब हो गई। सान अस तो पाया सार मालूम होता अस पाकिस्तान अस समझेंदे भी नहीं, अस बड़े खराब हाँ, बड़े परेशान हाँ जी। सारे निके निके बच्चे हैं जा ये सारे मतलब अस कितनी रोटी उन्होंने खवाइयाँ तो गवर्नमेंट मेहरबानी करे तो साढ़े उत्ते हाथ रहम करें, अस बड़े परेशान।
नाज़रीन, आपने किसानों की परेशानियों का अहवाल जाना कि किस तरह उनके लाखों के नुकसान हो रहे हैं और वो किस तरह इस मुश्किल की घड़ी का सामना कर रहे हैं और उनका कोई यहाँ पर पुरसान हाल नहीं है। ना तो इंतजामिया की जानब से कोई खातिर खा इक़दाम किए गए हैं और ना ही हुकूमत की जानब से इनके लिए कोई रिलीफ पैकेज दिया जा रहा है और ना ही हमारे इलाके के मुंतखब नुमाइंदे इस मुश्किल की घड़ी में कहीं नज़र आ रहे हैं। अगर इसका कोई इंतज़ाम होता तो साथ मौजूद फसलें और मकीन परेशान न होते। इस कुदरती आफत में जिस इंतजामिया को पूरी तरह मुतहरक होना था वो होती हुई दिखाई नहीं दे रही है। लेकिन हम आपको दिखाएंगे, हम अपनी इंतजामिया को भी दिखाते हैं कि जो मेरे पीछे आप इस तबाही के मनाजिर देख रहे हैं उसका जिम्मेदार कौन है। अगर इसके लिए बर वक्त फैसले कर दिए जाते, हर किसी को पता है कि बारिश नहीं आना है, बरसात होगी, सैलाब भी आएगा, इसको फेस करने के लिए हमने तैयारियां करनी है, लेकिन तैयारियां नहीं की गई हैं। सैलाब से मुतासिर का मज़ीद क्या कहना है वो भी आपको दिखाती है। हमारा फसल बिल्कुल तबाह हो चुका है जी, कोई हुकूमत ने आके हमारा ख्याल नहीं किया और हम गरीब आदमी हैं, कोई हुकूमत ने आके एक्शन नहीं लिया। यहाँ हमारी खड़ी फसलें बिल्कुल तबाह हो चुकी हैं, इसके साथ मुंजी भी और कमाद भी तबाह हो चुका है। पहले हम कोरोना की वजह से बिल्कुल बेरोजगार हो चुके थे, लेकिन अब जो है ना सैलाब ने हमें तबाह करके रख दिया। लिहाजा हम हुकूमत वक्त से अपील करते हैं कि हमारे मसले का हल किया जाए। नाज़रीन, आपको लम्हा ब लम्हा की सूरत हाल से हम आगाह कर रहे हैं, तो अब हम आपको लिए चलते हैं जिला जंग के मुंतखब नुमाइंदों की तरफ। क्या वो भी इस मुश्किल की घड़ी में इस अवाम के शाना बशाना है या ऐवानों में पहुंचकर इस अवाम को भूल गए हैं? तो आइए चलते हैं और देखते हैं कि कौन सियासतदान कितनी अपने हल्का की अवाम की खिदमत कर रहा है। एक ऐसा बंदा, एक ऐसा नुमाइंदा भी मौजूद है हमारे साथ जिसको अवाम अपने दरमियान देख रही है। उसकी मौजूदगी अहले इलाका के लिए बड़ी हौसला अफजा है। मेरे कहने का मकसद हल्का PP 125 के MPA और मुशीर वज़ीर आला पंजाब महकमा लाइव स्टॉक फैसल हयात जब्बूवाना, जो अपने इलाके में ना सिर्फ मौजूद हैं बल्कि जहाँ जहाँ उनको नज़र आता है, जहाँ जहाँ ज़रूरत है मकीनों को मदद के लिए, वहाँ दिन रात एक किए हुए हैं। तो हम अपने इलाके के ऐसे सपूतों जो मुंतखब नुमाइंदे हैं, जो ना सिर्फ अवाम में जाके अपने इलाके की बात करते हैं बल्कि मुसीबत या आफत आती है तो उसमें भी उनके साथ जाके खड़े होते हैं। हम सैल्यूट पेश करते हैं ऐसे अवामी नुमाइंदों को जो इतनी मसरूफियात में भी हल्का की अवाम के लिए दिन रात एक किया हुआ है, वक्त निकालते हैं। तो आइए उस अवामी नुमाइंदे की जानिब चलते हैं जो अवामी खिदमत में इस वक्त भी मगन नजर आते हैं। इस वक्त भी हम एक बूट में मौजूद हैं जो कि अवाम के साथ वो शाना बशाना खड़े हैं और रेस्क्यू किया जा रहा है लोगों को रेस्क्यू टीमों की जानिब से, और वो भी इसी रेस्क्यू बोट में मौजूद हैं। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर आप कैसा जो है अब यहाँ पर आप देख रहे हैं कि कितने जो है मसाइल हैं, अभी पानी जो है वो ज़्यादा आया हुआ है, सैलाब की सूरत हाल है, बारिशों की वजह से जो है काफ़ी परेशानी है, तो आप क्या कहते हैं? अब मैंने ऐसे पहले भी देखे हैं कि सियासतदान जो है वो सियासत के लिए बस वो दिखावे के लिए होते हैं, लेकिन वाहिद इस मुसीबत की घड़ी में आपको देख रहे हैं, तो क्या इसकी मेन वजह क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहली बात तो ये है कि मैं आप जिस जगह पर मौजूद हैं ये मेरी कॉन्स्टिट्यूंसी का हिस्सा है। दोनों दरिया जिस जगह पर मिलती हैं या दो दरियाओं का जो संगम है जिसको आप त्रिमू का मकाम कहते हैं और जिसकी वजह से त्रिमू बराज को त्रिमू बराज कहा जाता है, ये मेरी कॉन्स्टिट्यूंसी का हिस्सा है। इनके दोनों अतराफ चाहे जेलम दरिया जेलम हो या चाहे दरिया चनाब हो, तो इनके दोनों अतराफ जो है मेरी कॉन्स्टिट्यूंसी है। और मैं समझता हूँ कि अवामी नुमाइंदे का ये फ़र्ज़ बनता है कि जब भी खुदा न खास्ता पब्लिक पे अवाम पे कोई मुश्किल आए तो ये अवामी नुमाइंदे का फ़र्ज़ बनता है कि उनके दुख दर्द में वो बराबर का शरीक होता है। और जब हम मुसीबत की इस घड़ी में उन लोगों के घर पे जाते हैं, उनके पास जाते हैं, तो मैं समझता हूँ कि हमारी जो वो आवाज़ होती है या हमारे जो वो अल्फाज होते हैं वो उनके लिए इंतहाई हौसला अफजा होते हैं और उनके दिल बड़े हो जाते हैं कि हमारा भाई, हमारा नुमाइंदा, जिस शख्स को हमने हमारे वोटों के ज़रिए जिसका इंतखाब हुआ, वो चाहे पंजाब असम्बली का मेंबर बना या नेशनल असम्बली का मेंबर बना, अगर आज वो हमारे पास साथ मौजूद है तो उनका हौसले भी बढ़ जाते हैं और यकीनन वो अप्रिशिएट भी करते हैं। मेरा तो ये मिशन है कि अल्लाह ताला के फजलो करम से ये मेरा फ़र्ज़ बनता है कि खुदा न खास्ता अवामी नुमाइंदे का ये फ़र्ज़ है कि पब्लिक में वो उस वक्त तो कम अज़ कम ज़रूर मौजूद हो जब वो मुश्किल में हो।
سر آپ بھی ایک کسان ہیں تو آپ نے دیکھا ہے کہ سیلاب کی صورتحال میں کسانوں کو کافی دشواریاں سامنے ہوئی، کسانوں کا کافی نقصان ہوا ہے، تو کسانوں کے لیے آپ حکومت سے کیا پیکیج لا رہے ہیں؟ دیکھیں میں آپ کو پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ میری کانسٹیچوئنسی ڈسٹرکٹ جھنگ کا جو پہلا موضع بنتا ہے ٹھٹی لنگر، وہاں سے سٹارٹ ہوتی ہے، اور روڈو سلطان، اور اگر دریا کے حوالے سے میں بات کروں تو موضع بنتا ہے کوٹ رستم، تحصیل 18 زاری کا جو اینڈ موضع بنتا ہے اس کے درمیان، اور تحصیل 18 زاری کا میں نے کہا، اور اسی طرح تحصیل جھنگ کے کچھ مواضعات جو کہ میری کانسٹیچوئنسی کا حصہ ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ 50 سے زیادہ مواضعات ایسے ہیں جن مواضعات میں پارشلی، اور کچھ مواضعات ایسے ہیں جو کہ مکمل اس وقت بھی سیلاب ان میں بہہ رہا ہے. مثال کے طور پہ اگر میں موضع کوٹ ملدے کی بات کروں تو کوٹ ملدے سے اس وقت جو ہے نہ صرف دریا کا کٹاؤ ہے بلکہ وہاں سے دریائے جیلم جو ہے اس نے اپنا رخ چینج کر کے بہت سارے مواضعات کو اپنے لپیٹ میں لے رکھا ہے، اور وہ لوگ بڑی مشکل کا شکار ہیں. ان کے مال مویشی جو ہیں وہ مال مویشیوں کی وجہ سے بھی کافی سفر کر رہے ہیں. اور سب سے امپورٹنٹ بات جو ان کی جو پیڈی کی فصل تھی، جو ان کا چارہ تھا، یا جو اس طرح کی اور فصلیں تھیں، ان کو نہ صرف نقصان پہنچا ہے بلکہ بہت ساری جگہوں پہ تو وہ بالکل ختم ہو گئی ہیں. ہاں البتہ کماد کی جو فصل تھی، کہیں پہ کمان کو تھوڑا نقصان ہوا ہے، کہیں پر کمان کو شوگر کین جسے آپ کہتے ہیں زیادہ نقصان ہوا ہے. لیکن امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ کسان جو ہے اس کے حالات پہلے بھی کوئی اچھے نہیں، اور مجھے یہ بات کرتے ہوئے کوئی آر بھی محسوس نہیں ہو رہی کہ اس حکومت میں بھی کسان کو مہنگائی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. ان کی ان پٹس کے ریٹس جو ہیں وہ بہت ہائی ہیں، اور کسان یہ سمجھتے تھے کہ ہماری فصل جو ہے اسی کے وجہ سے اگلا ہمارا آنے والا جو سال ہے اس پہ ان کی بڑی امیدیں لگی ہوئی تھی. ان کے بچے جو ہیں وہ ان کی فیسیں جو ہیں انہوں نے بھی ان فصلوں کو مارکیٹ کرنے کے بعد دینی ہوتی ہیں. کسی شخص نے، کسی کاشتکار نے اپنا یہ اندازہ اپنا اسٹیمیٹ لگایا ہوگا کہ میں نے اپنی بچی کی جو شادی ہے اس فصل کو میں مارکیٹ کروں گا، میں فصل کو مارکیٹ میں جا کے بیچوں گا تو میری بچی کا جو ہے وہ رخصتی ہو سکے گی. تو بہت ساری کسان بیچاروں کو مشکلات ہیں، اور ان مشکلات میں میں حکومت میں بھی ہوں، میں ایڈوائزر ہوں وزیر اعلیٰ پنجاب کا، لیکن یہ میرا جہاں پہ حکومت کی نمائندہ ہونے کا فرض بنتا ہے، وہیں پہ اس سے زیادہ میں سمجھتا ہوں پبلک کا نمائندہ ہونے کی حیثیت سے میرا یہ فرض بنتا ہے. اور میں انشاءاللہ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بوزدار صاحب سے ریکویسٹ بھی کر رہا ہوں، اور جا کے میں انہیں ملوں گا بھی صحیح کہ یہ جن علاقوں میں نقصان ہوا ہے ان علاقوں کے لیے اسپیشل پیکیج کا اعلان کیا جائے. جہاں پہ فصلوں کو نقصان ہوا ہے وہاں فصلوں کا سروے کروایا جائے، اور ان کے لیے جو حکومت کے اختیار میں ہے وہ جو فنڈز جو ہیں ان کو دیے جائیں تاکہ ان کی کسی حد تک داد رسی ہو سکے. لیکن سر ضلع جھنگ جو ہے دو دریاؤں کے سنگم میں واقع ہے، تو یہاں پر تو سب سے زیادہ جو ہے وہ علاقے وہ افیکٹڈ بھی ہوئے ہیں. تو اس میں سے آپ نے کن علاقوں کا چکر لگایا ہے؟ کون سے علاقے آپ سب سے زیادہ افیکٹڈ نظر آ رہے ہیں؟ بڑی آپ نے زبردست اور امپورٹنٹ بات کی. جب تریمو کے مقام پہ فلڈ آ رہا تھا، میں سمجھتا ہوں کہ پری فلڈ جو ہے میں نے پوری ایکسرسائز کی، اور میں بہت سارے مواضعات میں گیا. مثال کے طور پہ جو ہے مختلف جگہوں پہ لوگوں نے اپنی مدد آپ کے تحت بند بنائے ہوئے تھے، میں نے ان کے بند کا بارش میں وزٹس کیا اور ان کو جا کے انکریج کیا کہ آپ اپنی مدد کے تحت جو ہیں یہ جو بند بنائے ہوئے ہیں. میں نے ان کی حوصلہ افزائی کے لیے ان موقع پہ گیا اور ان کو یہ بات بتائی کہ جو فلڈ ایکسپیکٹڈ ہے، اور آپ نے میری ایک ویڈیو بھی دیکھی ہوگی جس میں نے کہا تھا کہ تریمو کے مقام پہ 2 لاکھ سے 2,25,000 کیوسک جو ہے وہ پانی آئے گا. اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے میری اسٹیمیشن جو تھی وہ بالکل ایگزیکٹ رہی کہ پانی کا میکسیمم بہاؤ جو تریمو کے مقام پہ تھا وہ تقریباً 2,08,000 کیوسک پہ گیا ہے. اور آج اس وقت جب ہم دریا میں موجود ہیں تو اس وقت بھی پانی کا بہاؤ 1,04,000 کیوسک چل رہا ہے. اور جیلم میں اس میں ایکسپیکٹڈ جو ہے کل جو پانی ملنا تریمو کے مقام پہ اس دریا میں آیا جائے گا وہ تقریباً 1,08,000 کیوسک پانی اور آ رہا ہے، جو کہ خوشاب ریج کی گیج کے مطابق ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس فلڈ سے پہلے
عوامی نمائندہ ہونے کی حیثیت سے اور اس کانسٹیچوئنسی کا نمائندہ ہونے کی حیثیت سے اور اس علاقے کا باسی ہونے کی حیثیت سے جو میرا فرض بنتا تھا وہ میں نے اپنا فرض ادا کیا کہ میں نے بہت سارے مواضعات میں جا کے وزٹس کیے، ان کی حوصلہ افزائی کی، ان کو اویئرنیس دی، ان کے مال مویشی کے لیے جو میں ذاتی طور پہ بھی اقدامات کر سکتا تھا ان کے حوالے سے بات کی۔ ایز اے ایڈوائزر ٹو لائف سٹاک جو ہے اپنے محکمے کے میں نے کیمپس لگوائے جو کہ ہماری ڈسٹرکٹ گورنمنٹس کے کیمپس لگے تھے، ان کو وزٹس کیا اور یہ باور کروانے کی کوشش کی کہ آپ ان بھائیوں کو، ان کسانوں کو، اس علاقے کے مکینوں کو ہر صورت جو گورنمنٹ کے بس میں ہیں وہ تمام چیزیں جو ہیں وہ اویل کروائیں، اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ریسکیو 1122 کی ٹیموں نے بڑا زبردست میں سمجھتا ہوں کہ اس کو آپریٹ کیا۔ کہیں پہ اگر کوئی ایسا موقع ملا اور ایمرجنسی کال کی۔ سر ابھی حکومت پنجاب کی طرف سے کوئی کسانوں کے لیے، ان دکانداروں کے لیے، کیونکہ سیلاب کے ساتھ ساتھ بارش نے بھی تباہی مچائی ہوئی ہے، تو ان کے لیے کوئی ریلیف پیکیج بھی فراہم کیا گیا؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ ڈسٹرکٹ جھنگ میں ابھی تک کوئی باقاعدہ طور پہ اعلان نہیں کیا گیا، لیکن مجھے امید ہے کہ اس ہفتے میں کسانوں کے لیے اور ان علاقے کے مقیموں کے لیے جو ہے وہ نہ صرف اعلان ہوگا بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ ان کے لیے عملی اقدام جو ہے وہ اس ہفتے ایکسپیکٹڈ ہے۔ آپ نے الفاظ بولا ہے کہ ایک مہنگائی کی وجہ سے کسان بھی پس رہا ہے، ساتھ دکاندار بھی پس رہے ہیں، عوام جو ہے وہ بھی پس رہی ہے، تو اس کے لیے بھی کوئی اقدامات کیے جائیں گے؟ اب تو کافی نقصان بھی عوام کا ہوا ہے۔ دیکھیں مہنگائی پہ جو یہ ایک لمبی ڈیبیٹ ہے، دریا میں ڈیبیٹ اگر کرنا چاہیں تو میں تو حاضر ہوں، میرا تو کام یہ ہے، میں گورنمنٹ کا ریپ ہوں، میں عوامی نمائندہ ہوں، لیکن اس وقت جو میں سمجھتا ہوں کہ جو ریئلٹی ہے اس کو ڈسکس کرنا چاہیے۔ اس کی وجہ ہے کہ اگر میں کہوں کہ اس وقت مہنگائی نہیں ہے تو میرے خیال میں میں نہ صرف اپنے لوگوں کے ساتھ بلکہ اپنے ضمیر پہ بھی بوجھ محسوس کروں گا۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس مہنگائی کے دور میں کسانوں نے اپنی فصلوں پہ بہت محنت کی ہے، ان کے ان پٹس مہنگے خرید کر انہوں نے جو ہیں فصلوں پہ لگائے ہیں اور فصلیں اس وقت تقریباً تیار ہونے کے قریب تھیں۔ یہ میں بات اس لیے کر رہا ہوں کہ جب فصل تیار ہو جاتی ہے، کسان اپنے ان پٹس لگا کے بیٹھا ہوتا ہے تو ان کی بہت ساری امیدیں اس پہ وابستہ ہوتی ہیں۔ اچھا سر، محکمہ اریگیشن کے جو منسٹر صاحب آپ کے پاس آئے تھے تو ان کے ساتھ آپ کی کیا گفتگو ہوئی تھی، کیا کہنا چاہیں گے اس بارے میں آپ؟ منسٹر صاحب نے پرسوں جو ہے وہ یہاں پہ وزٹ کیا تھا۔ ان کے دو آبجیکٹو تھے، ایک آبجیکٹو تھا کہ ان کے جو فلڈ بنز ہیں یا گائیڈز بنز ہیں ان کی پروٹیکشن کے حوالے نے انہوں نے وزٹ کرنا تھا، اور دوسرا جو میرا پوائنٹ آف ویو تھا کہ میں ان کو ان علاقوں کا وزٹ کروانا چاہ رہا تھا، اور میں نے ان کو ان علاقوں کا وزٹ کروایا جہاں پہ ہماری فصلوں کو نقصان ہوا ہے، اور میں یہ چاہتا ہوں کہ ہم منسٹر اریگیشن اور مل کر چیف منسٹر پنجاب سے بات کریں کہ تاکہ جن علاقوں میں نقصانات ہوئے ہیں وہ منسٹر صاحب نے خود بھی وزٹ کیے ہیں، یقیناً ڈسٹرکٹ انتظامیہ نے بھی اپنی رپورٹ سبمٹ کرائی ہوگی تاکہ ان علاقوں کے لیے کچھ نہ کچھ کمپنسیشن جو ہے وہ گورنمنٹ کر سکے اور ان کا کوئی نہ کوئی معاوضہ ان کو مل سکے۔ سر فلڈ کی صورت میں پہلے تو یہاں پر پانی کو کہتے تھے کہ روک دیا جاتا ہے، جس کی وجہ سے جو پیچھے والی آبادی ان کو سب سے زیادہ نقصان پہنچتا ہے، لیکن اس دفعہ اس سے کچھ جو ہے وہ علیحدہ لگ رہا ہے، کچھ چینج لگ رہی ہے، اس کی کیا ریزن ہے؟ دیکھیں بڑی زبردست آپ نے بات کی، یہ بڑی ٹیکنیکل بات ہے جو کہ میں خود بھی چاہتا ہوں کہ یہ لوگوں کو اس چیز کا اندازہ ہونا چاہیے۔ ایک ریگولیشن سسٹم ہے جس سسٹم کے تحت یہ براج جو ہیں ان کو ریگولیٹ کیا جاتا ہے، اور عام طور پہ جب فلڈز آتے تھے تو ہوتا کیا تھا کہ پہلے پانی کو روکا جاتا تھا، روکنے کی وجہ سے اپ سٹریم پہ لوگوں کو جو ہے وہ بہت نقصان ہوتا تھا اور ان کی فصلیں بھی تباہ ہو جاتی تھیں۔ اس کے بعد جو ہے جب اس کو ریلیز کیا جاتا تھا تو ڈاؤن سٹریم پر بھی کافی سارا لوگوں کو نقصان ہوتا تھا۔ جب آپ پانی کو روک کے چھوڑیں گے تو اس کا زیادہ نقصانات ہوتے ہیں۔ یہ پہلی دفعہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ طریقوں کی ہسٹری میں باقاعدہ طور پہ ریگولیشن سسٹم کے مطابق ریگولیشن کی گئی، اور اس سے آپ آج لوگوں کو جا کے وزٹس کریں، لوگوں سے جا کے پوچھیں کہ کس طرح اپ سٹریم پر جو ہے وہ پانی کا بہاؤ کیا تھا، کس ریگولیشن سسٹم کے تحت اس کا میں سمجھتا ہوں کہ یہ پراپر رولز کے مطابق چلانے کی وجہ سے فائدہ کیا ہوا۔ اپ سٹریم کے لوگ بھی کمفرٹیبل ہیں اور آج ڈاؤن سٹریم کے لوگ بھی کمفرٹیبل ہیں۔ آج اپ سٹریم کے لوگ بھی افسران کو اور اپنے عوامی نمائندوں کو دعائیں دے رہے ہیں، اور یہی صورتحال ڈاؤن سٹریم پہ ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اگر سسٹم کو قانون کے مطابق چلایا جائے تو یقیناً چیزیں بہتر ہوتی ہیں۔ اس دفعہ یہ کیسے ممکن ہوا کہ اس طرح جو ہے اس کو طریقہ کار کے ساتھ چلایا گیا؟
इस दफा मुमकिन इसलिए हुआ कि अब इन लोगों का नुमाइंदा फैसल हयात जबवाना है। वो इन चीजों को समझता है, वो रूल्स को पढ़ता है। जब आप रूल्स को पढ़ते हैं, जब आपको चीजों का अंदाजा होता है, जब आपको रूल ऑफ बिजनेस का पता होता है, जब आपको इरिगेशन के मैनुअल्स का पता होता है, तो फिर आप के जहाँ पे बैठे हुए जो ऑफिसर्स होते हैं वो रूल्स के मुताबिक, रूल ऑफ बिजनेस के मुताबिक, इरिगेशन के मैनुअल के मुताबिक चलते हैं। और अगर आप मैनुअल के मुताबिक चलेंगे तो फिर ऐसी कबातें नहीं होंगी। हमने ये नहीं कि कोई ज़ाती काम के लिए वोट देते नहीं, हमने पूरी आवाम की फलाह के लिए, आवाम के जो मसाइल है, हमारे जितने इस डिस्ट्रिक्ट के मसाइल है, हमारी कोशिश होती है कि हम वो लीडर मुंतखब करें जो हमारे हल्के, हमारी आवाम ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਜੇ ਲਿਮਨੇ ਹੋ ਵੈਂਦਾ ਮਕਸਦ ਕੋਈ ਮਾਲ ਦੋਇਆ, ਕੋਈ ਪੁਲੀਆਂ ਦੋਇਆ, ਕੋਈ ਨਾਲੇ ਦੋਇਆ, ਜਿਹਦਾ ਹमें काम ज़रूरत देना उस वास्ते हैं। जी नाज़रीन, ये मुश्किल की घड़ी बड़ी सबर आजमा है। इसमें हर इलाके के जो मुंतखब नुमाइंदे हैं, जो इंतज़ामिया है, मकामी कस्बों के जो नुमाइंदे हैं, सब के सब जब तक मुतहरक नहीं होंगे, एक पेज पर नहीं आएंगे, ये मुश्किल वक्त, ये मुश्किल की घड़ी उसको फेस नहीं कर सकते। ये वाकई कुदरती आफत है। इस मुश्किल की घड़ी में सबकी मदद करना सबका फर्ज बनता है। तो हमारी दुआ है अल्लाह ताला पूरे पाकिस्तान को अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। इसके साथ ही हमारा आज का प्रोग्राम इख्तिताम को पहुंचा। अपने मेज़बान सफदर वसीम को इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।